हादसे के बाद हर तरफ चीखों पुकार थी। गाड़ी उलट चुकी थी और शीशे के टुकड़े ज़मीन पर बिखरे पड़े थे। खून की बू माहौल में फैल गई थी। टायोंग सबसे पहले अपने वालिद की तरफ लपका था। डैड, आंखें खोलो प्लीज़। वो बेचैनी से इनका सर थाम कर हिलाने लगा। बड़ी मुश्किल से इसने इन्हें सीट बेल्ट से आज़ाद किया और बाहर निकाला। फिर इसकी नज़र अपनी माँ को देखा जो गाड़ी के दूसरे हिस्से में फंस गई थी। मॉम, वो चीखा और अपनी पूरी ताकत से दरवाज़ा खोलकर इन्हें भी बाजुओं में उठाया और सड़क के किनारे बैठकर वापस कार की तरफ आया। छोटा टायोंग रो रहा था। हयोंग, मुझे डर लग रहा है। टायोंग ने इसे सीने से लगाकर तसल्ली दी। कुछ नहीं होगा हयोंग, मैं हूं ना। लेकिन इसी लम्हे इसकी नज़र अपने छोटे भाई दायान पर पड़ी जो पिछली सीट पर बुरी तरह जख्मी और बेहोश पड़ा था। टायोंग तेज़ी से इसकी तरफ बढ़ा। दायान, उठो, हयोंग यहाँ है। इसकी आवाज़ कांप रही थी। इसने सीट बेल्ट काटने की कोशिश की ही थी कि अचानक गाड़ी के पिछले हिस्से में एक जोरदार धमाका हुआ। शोला भड़क उठा। धुआं पूरे एरिया में फैल गया। दायान, टायोंग चीखा और आग के बीच हाथ बढ़ाकर अपने भाई को पकड़ने की कोशिश की। करीब के लोग भी ज़ोर ज़ोर से चिल्लाने लगे, पीछे हो जाओ, गाड़ी फटने वाली है। लेकिन टायोंग आगे बढ़ गया। इसने दायान के हाथ को पकड़ने की कोशिश की, लेकिन इसके बाजू पर आग के शोले लपट गए। हयोंग, दायान ने कमज़ोर सी आवाज़ निकाली और अपनी आंखें आधी खोली। बस थोड़ा और, तुम्हें बचा लूँगा। टायोंग आंसुओं के साथ चीखा। लेकिन इसी लम्हे दूसरा धमाका हुआ जिसने पूरे हिस्से को लपेट में ले लिया। लोगों ने जोर लगाकर टायोंग को पीछे खींच लिया। छोड़ दो मुझे, मेरा भाई वहाँ है। वो पूरी ताकत से हाथ छुड़ाने की कोशिश करता रहा मगर शोले सब कुछ निगल चुके थे। धुएं के बादलों में सिर्फ एक आवाज़ गूंजी, हयोंग, और फिर सब खत्म हो गया। टायोंग ज़मीन पर गिर गया। एमरजेंसी वार्ड के बाहर अंधेरों और रोशनियों के बीच सिर्फ चीखें, दौड़ते कदमों की आवाज़ें और अधूरी दुआएं थी। डॉक्टर्स ने पूरे ज़ोर शोर से ज़ख्मियों को इमरजेंसी में ले जा रहे थे। नर्स ने फ़ौरन बुलंद आवाज़ में कहा, नर्स, डॉक्टर, मरीज़ का ब्लड प्रेशर बहुत लो है, जल्दी कुछ कीजिए। मिसेस किम को स्ट्रेचर पर डाला जा चुका था जबकि मिस्टर किम बेहोशी की हालत में इमरजेंसी रूम के अंदर ले जाए गए। टायोंग के सर पर पट्टी की जा रही थी। आंखों में वीरानी और दिल में जख्म था। डॉक्टर ने टायोंग के करीब आकर नरम लेकिन संजीदा लहजे में कहा, डॉक्टर बेटा, अफसोस है हम आपके भाई को नहीं बचा सके। ये सुनते ही टायोंग की आंखों में बेयकीनी छा गई। आवाज़ गले में अटक गई। टायोंग हल्की सी लरजती आवाज़ में, नहीं, ये मुमकिन नहीं। मैं इसे लेने गया था। वो मेरे साथ होना चाहिए था। इसी दौरान अस्पताल का स्टाफ पेशेंट में कॉल कर चुका था। फ़ोन की घंटी को बजी तो किम दादा ने लरजते हाथों से फ़ोन उठाया। डॉक्टर फ़ोन पर, जी मैं सिटी अस्पताल से बात कर रहा हूँ। आपके बेटे और बहू एक्सीडेंट में शदीद ज़ख्मी हालत में यहाँ लाए गए हैं और अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि आपके पोते को नहीं बचाया। दादा के हाथ कांप गए, आंखों से आंसू बहने लगे। दादा रोते हुए, या अल्लाह, ये कैसा इम्तिहान है। दूसरी तरफ चोई फैमिली के कमरे में खुशियाँ अरूज पर थीं। सबकी आंखों में खुशी के आंसू थे। मिसेस चोई, बिल्कुल ये चांद का टुकड़ा है हमारी गुड़िया। मिस्टर चोई फ़ोन पर नज़र दौड़ाते जा रहे थे। मिस्टर चोई, अभी तक किम फैमिली क्यों नहीं पहुंची? उन्होंने कहा था कि खुशी में शरीक होंगे। इतने में फ़ोन की घंटी बजी। स्क्रीन पर किम मेंशन लिखा देख फ़ौरन कॉल रिसीव की। दूसरी तरफ टायोंग के दादा की लरजती हुई आवाज़ गूंजी। दादा फ़ोन पर, मिस्टर चोई, अल्लाह खैर करे, हम सबको हादसा पेश आ गया है, हम अस्पताल जा रहे हैं। दायान अब हमारे साथ नहीं रहा। ये सुनते ही मिस्टर चोई की खुशी जैसे एकदम बुझ गई। वो बेयकीनी से खड़े रह गए। मिस्टर चोई हतलाते हुए कि क्या किम मेंशन से 2 गाड़ियाँ निकली थी। दोनों में ख़ानदान के अफराद गहरे सदमे और दुख में डूबे हुए थे। टायोंग की दादी का तो रो कर बुरा हाल था। वो बार बार आंसू में डूबी हुई एक ही बात कही जा रही थी। दादी चीखते हुए, ये सब इस मनहूस के आने की नहूसत है। अभी दुनिया में आई ही थी कि इसने हमारा दायान हमसे छीन लिया। गाड़ी में सब इन्हें तसल्ली देने की कोशिश कर रहे थे। इनकी ज़ुबान पर कड़वे अल्फाज ही थे। जब किम फैमिली अस्पताल पहुंची तो चोई फैमिली पहले ही वहां मौजूद थी। वो सब लोग जानते थे कि दायान हमेशा के लिए चला गया है और इसी के साथ ये हकीकत भी जानते थे कि नानी बच्ची के दुनिया में आने के लम्हे ही
حادثہ پیش آیا ہے۔ ہسپتال کا ماحول غم اور خاموشی سے بوجھل تھا۔ دھیان کی لاش وہ پہلے ہی ان کے حوالے کر دی گئی تھی اور ڈاکٹرز نے واضح طور پر کہا تھا کہ لاش کی حالت ایسی نہیں کہ زیادہ دیر رکھی جائے، جلد تدفین ضروری ہے۔ کم فیملی پر غم کا پہاڑ ٹوٹ پڑا۔ ٹایانگ خاموشی سے سب سہ رہا تھا۔ اس کی آنکھوں میں دکھ کے سائے تھے، لیکن وہ ایک لفظ بھی نہ بولا۔ اسی دوران ٹایانگ کی دادی نے جب چوئی صاحب کی باہوں میں وہ ننھی بچی دیکھی تو سب ہو بیٹھی۔ وہ آگے بڑھیں اور اونچی آواز میں بولیں، دادی غصے اور نفرت سے، ہاں یہی وہ منحوس پیدا ہوتے ہی اپنے منگیتر کو نگل گئی۔ یہ ہماری بربادی ہے، یہ نحوست ہے۔ چوئی فیملی پہلے سے ہی سب جانتی تھی، مگر دادی کے تیز جملے نے ان کے زخموں کو اور گہرا کر دیا۔ مسز چوئی نے اپنی بیٹی کو سینے سے لگایا، روتی ہوئی آواز میں جواب دیا، مسز چوئی بے بسی سے، یہ بچی بے قصور ہے، ہمارا بھی بیٹا گیا ہے، ہمارا بھی دل ٹوٹا ہے، مگر خدا کی مرضی کو الزام نہ دیں، اسے منحوس کہنا ناانصافی ہے۔ کمرہ لمحہ بھر کو خاموش ہو گیا۔ سب کے دل بوجھل تھے، مگر دادی کا غصہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا تھا۔ دادی چیختے ہوئے، خدا کی مرضی! یہ بچی تو ہمارے خاندان پر نحوست بن کے آئی ہے، ہم اسے اپنی دہلیز پر قدم رکھنے نہیں دیں گے۔ ٹایانگ ایک لمحے کو دادی کی طرف دیکھتا رہا، پھر نظریں جھکا لی۔ اس کے دل کے کسی کونے میں ننھی جان کے لیے عجیب سا درد جاگا تھا، لیکن اس لمحے وہ خاموش رہا۔ دادی کی تیز اور کڑوی بات سنتے ہی کمرے کا ماحول اور بھی بھاری ہو گیا۔ ٹایانگ کے دادا نے فوراً غصے سے دادی کی طرف دیکھا اور سخت لہجے میں کہا، دادا، حکم دیتے ہوئے میں، بس کیجیے، یہ وقت الزام تراشی کا نہیں ہے، ہمیں اپنے بیٹے کی تدفین کا انتظام کرنا چاہیے، ابھی کے لیے اپنی زبان کو قابو میں رکھیں۔ سب لوگ خاموش ہو گئے۔ آنسو اور سسکیوں کے درمیان جنازے کی تیاری کی گئی۔ پھر دھیان کی نماز جنازہ ادا ہوئی اور چند گھنٹوں بعد وہ ہمیشہ کے لیے مٹی کے تلے سپرد کار کر دیا گیا۔ کم فیملی اس سانحے سے نڈھال ہو چکی تھی، ہر آنکھ اشک بار تھی۔ چوئی فیملی بھی اتنی افسردہ تھی، ان کے لیے بھی یہ حادثہ ناقابل برداشت تھا۔ دونوں گھرانوں پر غم کی گھنی چادر تنی رہی۔ اسی طرح دن گزرتے گئے اور ایک نیا دن طلوع ہوا۔ ہسپتال میں کئی دن کی بے ہوشی کے بعد بالآخر مسٹر کم اور مسز کم کو ہوش آ چکا تھا۔ جیسے ہی وہ ذرا سنبھلے، دونوں نے یہی سوال کیا۔ مسز کم گھبراتے ہوئے، ڈاکٹر صاحب میرے بیٹے کیسے ہیں؟ ڈاکٹر نے نرم لہجے میں انہیں تسلی دی، آپ کے تینوں بیٹے خیریت سے ہیں، سب بالکل سلامت ہیں، آپ کو فکر کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ سب سن کر دونوں نے سکون کا سانس لیا، مگر جب کچھ دن بعد وہ ہسپتال سے ڈسچارج ہوئے اور کنونشن واپس پہنچے تو دونوں کی زبان پر ایک ہی سوال تھا، مسٹر کم بے چینی سے ادھر ادھر دیکھتے ہوئے، ڈیون کہاں ہے؟ وہ ہمیں ملنے کیوں نہیں آیا؟ کیا وہ ہم سے ناراض ہے؟ دونوں بار بار ایک ہی بات دہراتے رہے۔ سب لوگ نظریں جھکائے خاموش تھے۔ بالآخر بڑی ہمت کے ساتھ ٹایانگ کے دادا آگے بڑھے۔ انہوں نے مسٹر کم اور مسز کم پاس بیٹھ کر بھاری دل کے ساتھ کہا، دادا، آنسو ضبط کرتے ہوئے، بیٹے بہو، ہمت رکھو، ہمارا ڈیون وہ اب اس دنیا میں نہیں رہا، حادثے میں وہ ہمیں چھوڑ کر چلا گیا۔ یہ سنتے ہی مسز کم اور مسٹر کم پر قیامت ٹوٹ پڑی۔ مسز کم نے بلند آواز میں چیخ ماری اور بے ہوش ہو کر گر پڑی، جبکہ مسٹر کم کے آنسو تھمنے کا نام ہی نہیں لے رہے تھے۔ پورا گھر پھر ایک دفعہ سسکیوں اور آہکار سے بھر گیا۔ دنوں کا بوجھ رفتہ رفتہ ہلکا ہونے لگا۔ کم حویلی، جو کچھ دن پہلے سوگ کی تیاری میں ڈوبی ہوئی تھی، اب زندگی کی طرف واپس پلٹنے لگی تھی، مگر اس زندگی میں اب بھی ایک ایسی درار تھی جو کبھی نہیں بھر سکتی تھی۔ دھیان کو گئے کئی دن بیت چکے تھے، لیکن اس کی یاد اب بھی ہر کونے سے ٹکرا کر دلوں کو زخمی کرتی تھی۔ ڈائننگ ہال کی فضا خاموش اور بوجھل تھی، ہر فرد اپنے خیالات کے سمندر میں گم تھا کہ اچانک ٹایانگ کے دادا نے اپنی کرسی سیدھی کی۔ ان کی جھریوں میں زمانے کا بوجھ اور آنکھوں میں فیصلے کی سختی چھپی تھی۔ وہ گہری سانس لے کے بولے اور ان کی آواز نے کمرے کی خاموشی کو چیر دیا، دادا، سنجیدگی اور وقار کے ساتھ، میں نے بہت سوچا ہے، دکھ وقت کے ساتھ ساتھ ضمانت تو پڑ جاتا ہے، مگر ہمارے رسم و رواج اور وعدے کبھی پرانے نہیں ہوتے۔ یہی وجہ ہے کہ ہمارا فیصلہ ہے، اب ٹایانگ کی منگنی اسی بچی کے ساتھ ہوگی جس کی تقدیر پہلے ٹایانگ سے جڑی تھی۔ یہ الفاظ گونج کر فضا میں ٹھہر گئے۔ لمحہ بھر کو کمرہ سناٹے میں ڈوب گیا، سب کی نظریں جھک گئی، کوئی دم نہ مار سکا۔